बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश व आबाद होंगे। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि वो आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता और खुश व आबाद रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे जी सुबह के 6 बज रहे हैं और आज माशाल्लाह से गौसिया का फ़र्स्ट डे है स्कूल में। तो मुझे ना एक्साइटमेंट की वजह से नींद ही नहीं आई और ये भी था कि कहीं मैं लेट ना हो जाऊँ। तो मैं ना अब ये अलार्म मैंने लगा लिया था, तो मैं कपड़े प्रेस कर रही थी। गौसिया का यूनिफॉर्म मैंने प्रेस किया है उठते ही। फिर उसके बाद ये है कि वो कुछ खा नहीं रही थी, कह रही मुझे भूख नहीं है, क्योंकि नॉर्मली रूटीन अब ऐसी हो गई थी कि लेट नाश्ता करते थे। लेकिन फिर भी मैंने ना उसको थोड़ा सा ब्रेड वगैरह जो है वो खिला दिए, क्योंकि आपको पता है बच्चा जब भूखा स्कूल जाएगा तो फिर वो क्या पड़ेगा। तो बस ये है कि मैंने इसको नाश्ता हल्का फुल्का करवाया और इसका लंच बॉक्स में बस चिप्स वगैरह ही रखे थे जो मेरे पास पड़े हुए थे। तो अब ये है कि मैं गौसिया को कंगा कर रही हूँ। तो उसको भी बहुत एक्साइटमेंट हो रही है कि मैंने जो है स्कूल जाना है। न्यू स्कूल का आपको पता है होता है कि बच्चा बहुत शौक़ से जाता है, और वैसे भी आफ्टर सो लॉन्ग टाइम जो है स्कूल ओपन हुए हैं। तो अल्लाह ताला अब ये है कि ऐसा हमें ना कहानी आफात वगैरह से बचाए और बच्चों का जो है ना वो चलता रहे सिस्टम स्कूल का। तो अब ये है कि यहाँ पे मैंने इसको छोटी वगैरह करके ना गौसिया को जो है वो रेडी कर लिया है। और ये जो है ये इसका स्कूल कार्ड है, क्योंकि एक दिन बच्चे एक ग्रुप के आते हैं और दूसरे दिन दूसरे ग्रुप के बच्चे आते हैं, तो इस वजह से ना ये उसको वो बैज वगैरह दिया हुआ था स्कूल वालों ने। तो इधर जो है वो गौसिया जो है वो रेडी हो गई थी और अब हम जो है अपने गेट से बाहर जा रहे हैं, क्योंकि मेरे और गौसिया के बाबा के दरमियान ये एग्रीमेंट हुआ है कि गौसिया को जो है वो छोड़ के मैं आया करूँगी और लेके वो आया करेंगे। तो क्योंकि वो शॉप से जो है ना बार बार नहीं आ सकते, तो इसलिए उन्होंने कहा था कि आप जो है ना इसको छोड़ आना और जो वापसी पे है ना फिर मैं इसको ले लूँगा, क्योंकि मेरी ज़िद थी। वैसे तो हमने इसको नियर ही करीब में ही हमारे एक स्कूल था, उधर इसका एडमिशन करवाया हुआ था, तो मुझे वो स्कूल ना कोई अच्छा यानी कि पसंद नहीं था ना। तो फिर मैंने इसके बाबा से ज़िद कर के कि नहीं जी इसको इस स्कूल में इसका एडमिशन करना है। तो वो फिर कह रहे हैं कि चलो ठीक है, अब तुम्हारी ज़िद है तो फिर तुम्हें थोड़ी सी जो है ना वो कॉपरेट भी थोड़ा सा यानी कि मेरे साथ करना पड़ेगा। एक तरफ की तुम यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लो और एक तरफ की जो है मैं ले लेता हूँ। तो फिर इस तरह हम जो है ना मिल के जो है गौसिया को स्कूल लाना और ले जाना जो हमने डिवाइड कर लिया। तो अब ये कि मैं तो लोकल ही जाती हूँ, इसके बाबा जो है वापसी पे फिर इसको बाइक पे ले आते हैं। तो फिर ये हुआ यूँ कि फिर मैं इसको लेके जा रही हूँ और यहाँ पे मौसम जो है वो बहुत ही मज़े का और बहुत ही अच्छा हो रहा है। ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही हैं और सुबह सुबह का टाइम है और कितने अरसे बाद जो है ना वो हम सुबह सुबह जो है वो बाहर निकले हैं, क्योंकि लेट उठते थे तो फिर बस काम काज में ही जो है वो टाइम हो जाता था, तो कभी सुबह के टाइम जो है ना वो बाहर नहीं आए। तो आज ना मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि हम जो है ना सुबह की ठंडी हवा ताज़ी हवा को जो है ना वो फील कर रहे हैं। तो यहाँ पे जी गौसिया जो है वो अपने स्कूल में जा रही है और स्कूल वाले भी ना बड़े स्ट्रिक्टनेस यानी कि स्ट्रिक्टनेस हुई भी आजकल स्कूल्स में भी पेरेंट्स का जाना भी अलाउ नहीं होता, और बड़ी यानी कि SOPs पे वो जो है ना अमल दरामद कर रहे हैं। और ये अच्छी बात है ये कि बच्चे के लिए भी अच्छा है और रेगुलेशंस और रूल्स होने चाहिए, तभी स्कूल लगता है। और वापसी पे जो है वो मैं पैदल ही आई थी और लोग स्पेशली जाते हैं जॉगिंग के लिए, और मेरी जॉगिंग जो है वो अल्लाह वल्लों ही होगी सी। तो मुझे भी बड़ा अच्छा लगा पैदल आके ना। तो इधर ये कि आज जब मैं घर आई तो मैं अपने आप को ना बड़ा फ्रेश सा फील हो रहा था मुझे, और मैं बड़ी एक्टिव सी थी। और आते साथ ही मैंने पूरे फिर घर की जो है ना क्लीनिंग फटाफट से कर ली, और मुझे ना बिल्कुल भी वो थकावट वगैरह का एहसास नहीं हुआ, क्योंकि जब आप सुबह की वॉक करते हो तो वो आपकी हेल्थ के लिए भी बेनिफिट है और वो अच्छा रहता है ना। फेफड़ों को जब ताज़ा हवा मिलती है तो वो अच्छा ऑक्सीजन जो तो वो आपके लिए
جو ہے وہ بہت ہیلپ فل ہوتی ہے اور آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی نا. تو ویسے تو یہ مرداروں کی طرح ہم سوئے رہتے تھے 11 بجے تک. تو مجھے جب میں آج اٹھی تو مجھے بڑا نا اچھا لگا. ابھی دیکھیے سورج جو ہے وہ آہستہ آہستہ سورج کی کرنیں آ رہی ہیں. اب یہاں پہ تقریباً ہوگا 7 بجے کا ٹائم. تو ابھی پوری طرح جو ہے وہ روشنی نہیں آئی, تو ہلکا ہلکا سا نا وہ روشنی ہو رہی ہے. تو یہاں جی میں بریک فاسٹ کر رہی ہوں, کیونکہ نارملی تو جب آپ لیٹ اٹھتے ہو تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ناشتہ بھی جو ہے وہ لیٹ ہی ہوتا ہے. تو پھر آج جو میں اٹھ گئی تو پھر ایک تو یہ کافی 10-15 منٹ کی واک کر کے آئی ہوں, پھر اس کے بعد کلیننگ وغیرہ کی ہے. تو پھر مجھے بھوک لگی تو میں نے کہا چلو ہلکا پھلکا سا جو ہے پھر ناشتہ جو ہے وہ کر لیتی ہوں. تو بریڈ لیے میں نے, بریڈ کی جو ہے نا ایک سلائس پہ کیچپ لگایا اور ایک سلائس پہ جو ہے وہ مایونیز لگایا, اور یہ بوائل پوٹیٹو جو ہے نا وہ میرے پاس رکھے ہوئے تھے, ان کو پھر میں نے میش کر کے اور تھوڑا سا نمک اور مرچیں اور تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈال کے نا وہ کر کے وہ اس کی فلنگ سی تیار کر لی تھی. تو بس یہ کہ کھانے کے معاملے میں یہ کہ میں کانشیس نہیں ہوں, جو ملے اللہ تعالیٰ کا شکر کر کے میں کھا لیتی ہوں. میں نے کبھی بھی کھانے کے معاملے میں جو ہے نا وہ نخرے نہیں کیے, اور ہمارے ماں باپ نے بھی جو ہے نا ہمیں یہی سکھایا ہے کہ جو بھی ملے نا تو آپ شکر کر کے اللہ تعالیٰ کا جو ہے نا وہ کھا لیا کریں. نخرے کرنے سے تو وہ یہ ہے کہ ایک تو صحت بھی نہیں اچھی ہوتی, اور جو آپ کھاتے ہو نا وہ بھی آپ پہ لاگا نہیں کرتا. پنجابی میں تو ہم یہی کہتے ہیں کہ اس پہ کھایا پیا نا لاگا نہیں کر رہا. تو یہ کہ اب یہ کہ میرا جو ہے یہ سمپل سا ناشتہ جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے, اور تو اب میں ایک ناشتہ کر رہی ہوں. اور مجھے غوثیہ کی بھی وہ ہو رہی ہے, کیونکہ آج کافی عرصے بعد وہ اسکول گئی ہے, تو مجھے بڑا ہو رہا ہے کہ کب ٹائم گزرے اور 1 بجے اور غوثیہ جو ہے وہ گھر آئے. تو بس یہ کہ بس خیالات جو ہیں وہ ایک, آپ کو پتہ ہے جب آپ کا دھیان کسی چیز کی طرف ہوتا ہے تو پھر آپ کے مائنڈ میں بھی وہی چیز نا یعنی کہ ہوتی رہتی ہے, چلتی رہتی ہے. تو اب یہ ہے کہ کر تو میں ناشتہ نہیں ہوں, لیکن میرا پورا مائنڈ جو ہے وہ غوثیہ کی طرف ہے کہ کب جو ہے وہ اسکول سے آئے. اور ادھر جو ہے وہ غوثیہ ماشاء اللہ سے آ گئی ہیں گھر میں. اس کے بابا جو ہے اس کو لے آئے تھے اور انہوں نے اس کو گیٹ پہ چھوڑ دیا تھا. اور جب غوثیہ آئی تو میں نے بولا آپ نے کیا کھانا ہے, تو وہ کہہ رہی تھی کہ ماما میں نے فرائز کھانے ہیں, روٹی نہیں کھانی میں نے. تو کیونکہ صبح بھی ناشتہ تھوڑا بہت کر ہی لیا تھا, پھر لنچ وغیرہ کھایا, تو پھر وہ اب اس کا روٹی کھانے کو جی نہیں کر رہا تھا. تو پھر میں نے کہا چلیں میں آپ کو فرائز جو ہے وہ بنا دیتی ہوں. تو یہاں پہ جی میں نے غوثیہ کو فرائز بنا کے دیے ہیں. غوثیہ جو ہے فرائز کھا رہی ہیں, اور پھر فرائز کھانے کے بعد جو ہے ٹائم کافی ہو گیا تھا. پھر میں نے وہ آٹا وغیرہ گھوندا, ہانڈی بنائی. تو پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر ہم نے شام کی جو ہے وہ میں چائے پینے کو, چائے کی طلب ہو رہی تھی, تو پھر میں نے کہا چلو چائے بناتی ہوں. تو ادھر جو ہے پھر میں جو غوثیہ کے لیے جو ہے نا وہ چائے کے ساتھ جو ہے میں نے دہی بھلے منگوائے تھے, اور ساتھ میں غوثیہ کے لیے جو ہیں وہ کرکرے, اس کو کرکرے جو ہے نا بڑے پسند ہیں, اسپیشلی جو گرین کرکرے ہوتے ہیں نا وہ اس کو اچھے لگتے ہیں. اور وہ اکثر جو ہے نا وہ شام کی چائے کے ساتھ کرکرے کھاتی ہے. بچوں کو آپ کو پتہ ہے آج کل کے بچے جو ہیں وہ روٹی وغیرہ کی طرف کم ہی جاتے ہیں, اس طرح کے فاسٹ فوڈ جو ہیں وہ بچوں کو زیادہ پسند ہوتے ہیں. تو بس یہ کہ یہیں تک تھا میرا آج کا ولاگ, اور میں آپ سے چاہتی ہوں اجازت, اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور میں بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی. اسپیشلی میری بیٹی کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو نیک انسان بنائے اور برے لوگوں کی نظر سے بچائے. تھینک یو, اللہ حافظ.